अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ डी चौक में। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एहतजाज और धरने के पेश नज़र डी चौक आने वाले जो रास्ते हैं 50 मुकामात से उनको कंटेनर्स लगाकर बंद कर दिया गया है। जी हाँ, 50 मकामात से इस्लामाबाद डी चौक आने वाले रास्तों को बंद कर दिया है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह ठान ली है कि वो हर सूरत डी चौक पहुंचेंगे। सिंध से काफिले निकल पड़े हैं, बलोचिस्तान से जो काफिले निकले हैं वो केपीके में पहुंच चुके हैं। मेरे कैमरामैन आपको दूसरी तरफ दिखाएंगे। ये दूसरी तरफ ये मेन रोड है, ब्लू एरिया वाली, डी चौक वाली, जो मुकम्मल तौर पर बंद है। अभी की खबर ये है कि वजीर दाखिला जो है मोहसिन नकवी, उनकी बातचीत हुई है, टेलीफोनी राब्ता हुआ है चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर खान साहब से, और उनको कहा है कि किसी किस्म की एहतजाज या धरने की इजाजत नहीं देंगे। खास बात यह है कि ये डी चौक है, इससे पीछे पार्लियामेंट है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, लेकिन यहाँ पर एक काम ये अजीब हो रहा है। इससे पहले हमने दर्जनों एहतजाज प्रोटेस्ट कवर किए हैं, लेकिन इस प्रोटेस्ट में बेलारूस के जो प्रेसिडेंट हैं वो 25 तारीख को पाकिस्तान आ रहे हैं। जो इस्लामाबाद को कंटेनर्स का शहर बनाया गया है, इन कंटेनर्स को छुपाने के लिए ये जो ग्रीन पर्दा है ये तमाम कंटेनर्स पे लगाया जाएगा। आगे चल के थोड़ा सा मेरे कैमरामैन आपको दिखाएं। मेरी जो सीडीए के जराए हैं उनसे बातचीत हुई है कि जो इस्लामाबाद में 50 मुकामात पर कंटेनर्स लगे, 50 के 50 मुकामात पर जो कंटेनर्स पे, उस पर ये ग्रीन कपड़ा जो क्रोमा टाइप है ये लगाया जाएगा। ये ब्रेकिंग न्यूज है अब तक की। टी चौक तक जो इस्लामाबाद का एरिया है, चाहे बेलारूस के प्रेसिडेंट जो हैं वो थ्रू हेलीकॉप्टर आते हैं, तो ताकि उनको ये पता ना चल सके कि ये कंटेनर्स का शहर है, यहाँ पर कंटेनर्स लगाए गए हैं। आप देख सकते हैं सीडीए के दर्जनों मुलाजमीन जो हैं इस कपड़े को सिलाई कर रहे हैं और उसके बाद ये कंटेनर्स पे लगाएंगे। कंटेनर्स के ऊपर भी मौजूद हैं ये 3 लेयर्स में, इसके पीछे भी 2 से 3 लेयर्स हैं कंटेनर्स की। मेरे साथ सीनियर सहाफी कमर मेकन साहब मौजूद हैं। कमर मेकन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आज तो सर ये कपड़ा लगा रहे हैं, किस मेहमान की आमद है? देखिए, मेहमानों की आमद जाहिर है ये कैपिटल है और होती रहती है बासी साहब। कभी किसी एक मुल्क का सदर, प्रेसिडेंट या सफीर आते हैं, कभी दूसरे के, कभी तीसरे के। कैपिटल सिटी है तो ये लोगों के, गेस्ट के आने का जो सिलसिला है बैरून मुल्क से वो जारी रहता है, वो कभी भी बंद नहीं होता, और उनकी वजह से कभी भी एहतजाज नहीं रुकते और एहतजाजों की वजह से कभी वो सिलसिला नहीं रुकता। लेकिन क्या था एक बार 2014 में चीन के प्रेसिडेंट नहीं आए थे? देखिए वो अब देखना पड़ेगा कि उसमें क्या सूरत हाल उस वक्त बनी थी जो वो नहीं आए थे, और उनके ना आने के पीछे भी वजूहात जो है वो पूछनी पड़ेगी। सवाल ये है कि चीन के प्रेसिडेंट का पाकिस्तान में आना ज्यादा अहमियत रखता है या यहाँ पर मौजूद 24-25 करोड़ इंसानी हकूक। ये जो भद्दा चेहरा जमहूरियत का छुपाने की कोशिश की जा रही है, ये क्या सब्ज कपड़े से ये भद्दा चेहरा जो मेरी मेकन साहब मेरी जराए से बात हुई है कि टी चौक तक जो 50 मुकामात पे कंटेनर्स लगाए उनके ऊपर ये ग्रीन कपड़ा लगना है। सर ये ग्रीन कपड़ा किसके पैसों से लग रहा है? हमारे पैसों से लग रहा है। और ये कंटेनर किसके पैसों से यहाँ पड़े हैं? अवाम के पैसों से। किसको रोकने के लिए? उसी अवाम को एहतजाज का हक जो है वो नहीं दिया जा रहा, रोका जा रहा है। और बड़ा अफसोस होता है, अंदाजा करें अब्बासी साहब, हमारे मुल्क की अदालतें कह रही हैं कि आप एहतजाज नहीं कर सकते। आप अंदाजा करें तो वो तो अदालतों का इस वक्त क्या पाकिस्तान के अंदर उनका हिस्सा देखें किस तरह से है। और मेरे ख्याल में ये इंतहाई शर्मनाक है कि अदालतें आइन के अंदर मौजूद हक जो लोगों के पास है एहतजाज का, पुरअमन एहतजाज का, उसको सलब करने के लिए ऑर्डर्स कर रही है कि आप ये आईनी क्या इतलात है आपके पास? पीटीआई से मुज़ाकरात हो जाएंगे या कल हर सूरत जो धरना है वो होगा? अभी इस तरफ मेरे कैमरामैन आपको दूसरी तरफ दिखाएं। ये आप देखें कि यहाँ पर जो हैवी मशीनरी है वो यहाँ पर एक्टिव हो चुकी है। वो यहाँ पर कंटेनर जो है 3 हैं, इनको भी बड़ा किया जाएगा। जी मैं बिल्कुल। आप देखिए कि जो आपने सवाल किया ना, जो मुज़ाकरात नो डाउट हो रहे हैं और मुज़ाकरात हाई लेवल पे हो रहे हैं, और इमरान खान तक डायरेक्ट तमाम ऑफर्स जो हैं वो पहुंचाई गई हैं। उन ऑफर्स के साथ साथ जो तमाम चीज़ें हैं वो पिछले 3 रोज़ में पहुंचाएगी इमरान खान तक। इमरान खान ने भी अपने मैसेज, अपनी डिमांड्स जो हैं वो सामने रख दी हैं।
اب حکومت یہ چاہتی ہے بھائی کسی بھی طرح سے یہ احتجاج مؤخر ہو جائے، اور احتجاج مؤخر ہونے کے بعد وہ پھر اپنی مرضی سے پھر جو ہے نا عمران خان کو ڈیل کریں گے. لیکن عمران خان کو پتا ہے کہ بھائی اگر میرا پریشر اس وقت بنا ہوا ہے تو وہ اسی 24 نومبر کی کال سے بنا ہوا ہے. تو اگر 24 نومبر کا احتجاج ملتوی کروانا ہے تو پھر عمران خان کی جو 3 بڑی ڈیمانڈز ہیں ان میں سے کم از کم ایک ضرور ماننی پڑے گی، رہائی. جو تمام سیاسی اسیران ہیں ان کی رہائی. اڈیالہ جیل کے اندر عمران خان نے گزشتہ روز اس بات کا باقاعدہ طور پر ذکر کیا کہ ان کے پاس بڑا اچھا موقع تھا اسلام آباد ہائی کورٹ سے توشہ خانہ 2 کے اندر بیل ملنے کے بعد، یہ مجھے کسی اور کیس میں گرفتار نہ کرتے، مجھے رہا ہونے دیتے، میں باہر جاتا، اپنی عوام سے بات کرتا، اپنی عوام کو سمجھاتا اور ساری چیزیں سیٹل ہو جاتی. اور اب بھی آپ دیکھیں عمران خان کی اسٹریٹجی جو ہے نا وہ اس نے بڑی سوچ سمجھ کے لیکن صاحب گرفتاریوں کی تیاری تو پوری ہے. کل رات گئے وزیر داخلہ محسن نقوی نے اسلام آباد پولیس کے افسران کا حوصلہ بڑھایا، نعرے لگوائے، نعرے تکبیر لگوایا اور یہ کہا کہ کوئی کے پی کے سے آتا ہے یا پاکستان کے کسی صوبے سے پروٹیسٹ کے لیے واپسی نہیں جانا چاہیے گرفتاری کے بغیر. کیوں نہیں واپسی جانا چاہیے؟ دیکھیں واپسی تو اب طے کرے گی کہ وہ لوگ آتے ہیں. تو پھر پہلے تو اب یہ بھی خبریں پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ شاید کوئی ڈیل یا کوئی معاملہ سیٹل ہو گیا ہے. یہ بھی آپ کو بریکنگ نیوز دے دیں، لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ معاملہ سیٹل ہو گیا ہے، جلد احتجاج ملتوی کرنے کے جو اعلان ہے نا وہ سامنے آ سکتا ہے. خبریں ہیں یہ. لیکن مجھے ذاتی طور پر یہ لگتا ہے کہ اگر یہ سچ ہے تو پھر عمران خان کی رہائی بہت قریب ہے. اور اگر احتجاج ملتوی کرنے کی خبریں جو ہیں وہ نہیں آتی، کوئی اعلان تحریک انصاف کیسے آپ کورٹ رپورٹنگ کرتے ہیں؟ لیٹ می اسپیک. آپ سپریم کورٹ کا ورک 190 ملین پاؤنڈ کی سزا جو ہے وہ سر پہ ٹنگی ہے، صرف فائنل آرگومنٹس رہ گئے. سر دے دینا سزا، کیوں نہیں دے رہے؟ وہ دیں گے نا سر، کیسے؟ جیسے پہلے دی تھی. معافی نہ ملی تو پھر دیں گے، پھر تو دیں گے ہی نا. بات یہ ہے جو مین چیز آپ کو میں ایکسپلین کرنے کی کوشش کر رہا تھا کہ عمران خان کی جو اس کے پاس جیل میں بیٹھ کر سوائے اسٹریٹجی بنانے کے اور کوئی کام نہیں ہے. آپ نے الٹا اس کو بند کر کے زیادہ فوکس کرنے کا موقع دے دیا. وہ بیٹھ کر اگلے 10 سال کی پلاننگ کر کے وہاں سے نکلے گا، اور جب وہ باہر نکلے گا پھر کیا ہوگا؟ خمینی نہیں، میں یہ بھی نہیں کہتا کہ خمینی، لیکن آپ برداشت نہیں کر پائیں گے جب وہ باہر نکلے گا. اب اس کی اسٹریٹجی آپ کو 1 منٹ میں ایکسپلین کر دیتا ہوں. اس نے احتجاج کا اعلان کسی پارٹی رہنما سے نہیں کروایا. احتجاج کا اعلان کس نے کیا ہے؟ علیمہ خانم نے. ابھی علیمہ خانم سے دوبارہ اعلان کروا دے کہ احتجاج ملتوی کر دیں، وہ کرے گی. اچھا، اسٹریٹجی اس وقت کون بیٹھ کے بنا رہا ہے؟ بشرا بی بی. اب بشرا بی بی کو پھر منا لیں کہ بھائی آپ اپنے میاں کی رہائی چھوڑ کر ہمارے ساتھ سیاسی فائدوں کے لیے شامل ہو جائیں گے. نہیں ہوں گے. خان نے پتہ بڑا تگڑا، خان کو پتا تھا کہ جس طرح سے پہلے والے احتجاج مؤخر ہوئے اور میں یوں کہوں گا کہ ناکام ہوئے کیونکہ وہ کامیاب نہیں ہوئے. یہاں پر اس دن آپ نے دیکھا پچھلی دفعہ 5 اکتوبر کو ڈی چوک کے اندر لوگ پہنچے ہوئے تھے، گنڈا پور صاحب نہیں پہنچے. کیوں نہیں پہنچے؟ آپ کا بھائی ان کے پاس پہنچ گیا تھا. دیکھیں نا، آپ نے ان سے یہ نہیں پوچھا کہ گنڈا پور صاحب کیا ہوا تھا؟ کہہ رہے تھے بڑی فائرنگ ہو رہی ہے. میں کہ کتنے فائرنگ ہو رہی ہے؟ آنسو گیس چل رہی ہے. نہیں، یہ دیکھیے یہی وہ چیزیں تھیں جس کی وجہ سے پہلے پارٹی رہنما کمپرومائز ہو جاتے تھے، پریشر میں آ جاتے تھے، تبدیل کر دیتے تھے اسٹریٹجی اور احتجاج مؤخر ہو جاتا تھا. 5 اکتوبر کا احتجاج کال آف کسی نے بھی نہیں کیا تھا. چپ کر کے عوام 3 دن مار کھاتی رہی اور آہستہ آہستہ آرام سے خود ہی واپس چلی گئی. اب اندازہ کریں. اب لیڈنگ کوسچن ہے، پروٹیسٹ ہوگا یا نہیں؟ دیکھیں آج شام تک اس کا بریک تھرو ہو جائے گا. میرے خیال میں یا تو کچھ بھی نہیں ہوگا یا پھر جب معاملہ سٹارٹ ہوگا نا پھر بہت کچھ ہوگا. یہ 2 چیزیں اس وقت ہیں. خان کی جو مذاکرات کی بات ہے وہ ابھی تک آن گراؤنڈ ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ ہم مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن جس طرح سے انہوں نے میری گرفتاری تھانہ نیو ٹاؤن راولپنڈی میں ابھی ڈالی ہے اس سے مجھے لگتا ہے کہ یہ لوگ سیریس نہیں ہیں. تو اب ان کو اپنی سیریسنس شو کرنے کے لیے خان کو بتانا ہوگا کہ بھائی ہم یہ کام کر رہے ہیں. اگر خان اس پہ متفق ہوتا ہے تو وہ خود کال آف بھی کر سکتے ہیں. اور آپ کو پتا ہے کال آف کرنے کے لیے اب کسی بھی رہنما، میں کہتا ہوں بیرسٹر گور یہاں آ کے کہہ دیں، علی امین گنڈاپور یہاں کھڑے ہو کے کہہ دیں جی ہم اپنا احتجاج کال آف کرتے ہیں، عوام مان لے گی. جب تک بشرا بی بی اور علیمہ خانم بھی کہیں تو نہیں مانی جائے گی، کیونکہ انہوں نے اپنی زبان سے کہا ہے کہ جو احتجاج ہے وہ کال آف کرنے کا، ملتوی کرنے کا اختیار عمران خان کے پاس ہے. اور جب عمران خان خود احتجاج ملتوی کرنے کا اعلان کریں گے تبھی احتجاج ملتوی ہوگا. اور آپ کو پتا ہے کل 6 جو رہنما تحریک انصاف کے وہ ملنے گئے تھے اڈیالہ جیل کے اندر، تو وہاں پر ہمیں پتا چلا کہ ہمیں یہاں انتظار کرنا چاہیے. اگر کال آف کرنے کی
खबर बाहर आती है तो इमरान खान के मुंह से साफियों को खुद सुनवाई जाएगी ताकि कोई शक व शुबा न रहे। तो ये मामलात इतने सादा नहीं है जिस तरह से नजर आ रहे हैं, और हुकूमत की तैयारियां देखकर आपको खुद भी लग रहा है क्या इनके पास इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स नहीं होंगी कि कहां पर क्या हो रहा है। और जराए ये भी बताते हैं कि तहरीक इंसाफ ने इस दफा कुछ तगड़ा सरप्राइज देने के लिए ना पहले से तैयारियां करके रखी हैं। 24 तारीख जैसे ही शुरू होगी और काफिले करीब आएंगे तो वो सरप्राइजेस जो है ना वो सामने आना शुरू हो जाएंगे। तो बहुत बड़ी बड़ी चीजें हैं। बहरहाल हुकूमत को इन तमाम चीजों के बारे में सोचना चाहिए कि जब अवाम एहतजाज कर रही होती है तो आपका काम है उनके साथ नेगोशिएट करें, उनके साथ बैठें, यूज ऑफ फोर्स, यूज ऑफ पावर ना करें अपने लोगों के खिलाफ। जिस तरह से धमकियां दी जा रही हैं, आपने कहा नारेबाजी की गई और कहा गया गिरफ्तार करना है, तो ये धमकियां हैं, अपने लोगों को नहीं लगाई जाती। उनके साथ बैठकर मिलजुल के चीजों को डिसाइड करके मामलात को आगे लेकर चला जाता है। तो ये यूज ऑफ फोर्स नहीं होना चाहिए बस। बहुत बहुत शुक्रिया मेकन साहब आपके वक्त का। ये देख सकते हैं आप सीडीए के जो दर्जनों मुलाजमीन हैं, ये जो ग्रीन कलर का कपड़ा है इसको कंटेनर्स के ऊपर लगा रहे हैं। आप कंटेनर्स के ऊपर टॉप पे भी देख सकते हैं वो सीडीए के मुलाजमीन खड़े हैं। अब तक के लिए इतना ही। बिलाल अब्बासी को दीजिए इजाजत।